अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हुसैन खान। ये हमारा डायबिटीज़ का सेकंड पार्ट है। इससे पहले पार्ट में हमने डायबिटीज़ टाइप 1, टाइप 2, इंसुलिन, एक्सरसाइज, वर्कआउट, वॉक और रिफाइंड और प्रोसेस्ड फूड को एक्सप्लेन किया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे डाइट के बारे में और इसके साथ हम ऐड करेंगे रिफाइंड और प्रोसेस्ड फूड का एक एग्जाम्पल भी आपको देंगे। अगर हम डॉक्टर के पास अपने शुगर को चेक करवाने जाएं, शुगर लेवल चेक करवाना हो तो डॉक्टर हमें सबसे पहले इंसुलिन सजेस्ट करेगा या टैबलेट्स सजेस्ट करेगा। इसके अलावा वो हमें फ्रूट से मना करेगा, परहेज बताएगा कि भी आपने फ्रूट मतलब केला नहीं खाना, आम नहीं खाना, अंगूर नहीं खाना, इसमें शुगर की मिकदार बहुत ज़्यादा है तो आपकी शुगर हाई हो जाएगी, तो इनसे आपने परहेज करनी है। इसके अलावा खजूर हो गई, रिफाइंड या प्रोसेस्ड फूड से भी मना करेगा। अब यहाँ पर आपको ये बताएं कि जो चीज़ आपकी शुगर को ठीक कर सकती है उससे आपका डॉक्टर मना कर रहा है। क्यों? कि अगर आपकी शुगर ठीक होगी तो वो अपनी मेडिसिन या जो मेडिकल कंपनीज हैं वो अपनी मेडिसिन की सेल कैसे कर पाएंगे। तो इसकी वजह से आपको कोई भी डॉक्टर सही सजेस्ट नहीं करता। आपको एक एग्जांपल देते हैं यहाँ पर फ्रूट्स की भी और आपके जो नॉर्मल फूड है जैसे जंक फूड हो गया, रिफाइंड हो गया या प्रोसेस्ड हो गया। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि एक जो हमारी एग्जांपल है उसमें हमने फ्रूट से जो शुगर निकाली है उसको कहते हैं फ्रुक्टोज। जो फ्रूट से शुगर मिलती है हमारी बॉडी को या ग्लूकोज हमारी बॉडी को मिलता है उसको कहते हैं फ्रुक्टोज, ठीक है। और जो रिफाइंड प्रोसेस्ड जंक फूड से जो हमें मिलता है उसको हम ग्लूकोज कहते हैं। अब दो अलग अलग चीजें हो गई, एक फ्रुक्टोज हो गया, एक ग्लूकोज हो गया। इसकी डायग्राम हमारी स्क्रीन पर आपको बनती नजर आएगी। हम एक एग्जांपल ले रहे हैं, एक नॉर्मल पर्सन जिसको शुगर नहीं है तो उसका हम एक ब्लड का सैंपल लेते हैं। उसका ब्लड का सैंपल जब हमने ग्लूकोमीटर से चेक किया तो उसके लेवल 150, 140 या 160 आता है, नॉर्मल रेंज। एक एग्जांपल ले ले, 150 कर लेते हैं। अब यहां पर हमने उसमें ऐड किया जो ग्लूकोज, जो हमने जंक फूड और प्रोसेस्ड रिफाइंड फूड से हमने जो ग्लूकोज लिया था वो ग्लूकोज उसके ब्लड सैंपल में हम ऐड करते हैं। अब हम दोबारा उस ब्लड को जिसमें हमने ग्लूकोज ऐड किया तो उसमें जब हमने दोबारा उसको ग्लूकोमीटर से चेक किया तो उसकी जो फिगर आई वो 500 से अबव हो गई। अच्छा, अब इसके अलावा जो हमने फ्रुक्टोज जो हमने फ्रूट से लिया हुआ था, जो हमारा शुगर है या ग्लूकोज है जिसको हम फ्रुक्टोज का नाम देते हैं, अब वो हम उस ब्लड सैंपल में जमा करते हैं या ऐड करते हैं। तो अब हम दोबारा उस ग्लूकोमीटर से उसको चेक करते हैं तो क्या हुआ कि जो हमारा पहला लेवल जो 150 आया था शुगर का, अब वो आ गया 110। मतलब क्या हुआ कि आपका शुगर लेवल मजीद डाउन हो गया, यानी कि कम हो गया, ठीक है। तो इससे क्या साबित होता है? इससे यह साबित होता है कि जब एक नॉर्मल पर्सन का आप शुगर लेवल चेक करते हैं तो 150 आता है और उसमें जब आप वो बंदा जब जंक या रिफाइंड प्रोसेस्ड फूड खाता है तो उसका शुगर एकदम बढ़ जाता है। और जब वो बंदा फ्रूट्स, खजूर जो कुदरत का दिया हुआ एक तोहफा है वो खाता है, जिसमें आम भी है, अंगूर भी है, केला भी है, सेब भी है, ठीक है। तो जब ये खाता है तो उसका शुगर लेवल कम हो जाता है। ये एग्जाम्पल फर्जी नहीं है, इसको आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, अपनी बॉडी पर एग्जाम्पल कर सकते हैं या अपने ब्लड के सैंपल में इसको एग्जाम्पल कर सकते हैं
کہ ریفائنڈ فوڈ پروسیسڈ فوڈ میں کیا فرق ہے اور فروٹس میں کیا فرق ہے۔ تو ڈائٹ کے حوالے سے یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈاکٹرز کبھی نہیں آپ کو فروٹس کا مشورہ دیں گے، آپ کی ڈائٹ کو شارٹ کر دیں گے، جس میں آپ کی باڈی مزید ویک ہوتی رہے گی، آپ کا باڈی آرگنز کم ویک ہوتے رہیں گے، آپ کا بلڈ میں جو شوگر لیول ہے وہ آپ کا سٹورڈ ہوتا رہے گا انسولین لینے کی وجہ سے۔ تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے انسولین لینا بند کرنا ہے۔ انسولین لینا بند کرنے کے ساتھ جو آپ کی ڈائٹ ہے، آپ کی ڈائٹ میں جتنا بھی پروسیسڈ فوڈ ہے، جنک فوڈ ہے، جو بھی چیز آپ کی پروسیس ہو کر آتی ہے تو اس کو آپ نے ختم کر دینا ہے، اور اپنے جو گھر کا کھانا ہے، نارمل گھر کا کھانا، ہیلدی فوڈ جو ہمارا گھر کا ہے، اس کے ساتھ آپ نے فروٹس کا استعمال بہت زیادہ کرنا ہے، جیسے کیلا ہو گیا، آم ہو گیا، سیب ہو گئے، انگور ہو گئے، آڑو ہے، کوئی بھی فروٹ، کسی قسم کے بھی فروٹ آپ نے اس کا استعمال بہت زیادہ کرنا ہے۔ اگر اس کے ساتھ آپ نے اپنا گھر کا کھانا اور ساتھ میں سیلڈ، ویجیٹیبلز، وہ بھی آپ نے استعمال کرنی ہے۔ سیلڈ اور ویجیٹیبلز کا استعمال بھی آپ نے بہتر طریقے سے کرنا ہے، یا اپنے کھانے میں جو بھی آپ کا کھانا کھاتے ہیں لنچ میں، ڈنر میں، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنا کوئی بھی 3، 4 یا 5 قسم کا سیلڈ تیار کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ بھی آپ اپنے کھانے سے پہلے اپنا سیلڈ کا استعمال کر لیں۔ سیلڈ کے استعمال کے بعد آپ نے اپنا کھانے کا اسٹارٹ کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے سیلڈ کھا لیا، سیلڈ کھانے کے ساتھ آپ نے کھانا کھانا ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا نظام، آپ کا امیون سسٹم بہتر ہوتا ہے، اور بریک فاسٹ میں کوشش کرنی ہے کہ آپ نے فروٹس کا استعمال کرنا ہے، یا جو بھی آپ کا بریک فاسٹ ہے اس سے پہلے آپ نے فروٹس کا استعمال کرنا ہے، اور وافر مقدار میں، بہت زیادہ مقدار میں آپ نے فروٹ کا استعمال کرنا ہے۔ یہاں پر آپ کو ڈائٹ کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ ڈائٹ کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ ناشتے میں فروٹس ہیں، اور لنچ اور ڈنر میں آپ نے سیلڈ کا استعمال لازمی کرنا ہے، جو آپ کے سٹمک میں جا کر بریک ڈاؤن ہو کے آپ کی شوگر کو نہ کہ کنٹرول کرتی ہے، بلکہ آپ کی باڈی میں نیوٹرینٹس کو بھی سپلائی کرنے میں ہیلپ کرتی ہے، جس سے آپ کی باڈی پہلے کی نسبت زیادہ بہتر، اسٹرانگ اور ایکٹیو ہوتی ہے۔ آپ کی باڈی میں وائٹامنس کی کمی بھی پوری ہوتی ہے، منرلز کی کمی بھی پوری ہوتی ہے۔ اور اگر ہماری ڈائٹ کے بارے میں کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں کامنٹس کر سکتے ہیں، اور کوئی چیز پوچھنا ہے تو بھی آپ ہمیں کامنٹس کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔